बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन खबर है, पाकिस्तान की किस्मत बदल गई है। नाज़रीन, एक के बाद एक बड़ी खुशखबरी पाकिस्तान के लिए। इस वक्त सऊदी शाही खजानों के मुंह पाकिस्तान के लिए खोल दिए गए हैं। एक के बाद एक बड़ा जो है वो सरप्राइज मिल रहा है। और नाज़रीन, अभी तो ये तो कुछ भी नहीं, सऊदी वफूद की बड़ी तादाद पाकिस्तान में पहुंच चुकी है और मजीद पहुंच रही है। पाकिस्तान का वाहिद आइलैंड स्टोला आइलैंड की किस्मत बदलने जा रही है। वहां पे अरबों डॉलर की सरमायाकारी का बड़ा फैसला हो चुका। इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम आज के व्लॉग में शेयर करने जा रहे हैं। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है, काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, आज बाकायदा तौर पे पाकिस्तान को 10 अरब डॉलर की जो रिफाइनरी है वो गवादर में तामीर करने के लिए सऊदी हुकूमत ने मंजूरी दे दी और बाकायदा तौर पे रकूम जो है वो जारी करने का सिलसिला शुरू हो चुका है। नाज़रीन, अभी से 2 दिन पहले जो पाकिस्तान को बड़ी खुशखबरी मिली थी कि अरब अमारात को पाकिस्तान ने पैसे वापस करने थे और उन पैसों को वापस करने के लिए सऊदी अरब ने पाकिस्तान को न सिर्फ 3 अरब डॉलर जो है वो देने का ऐलान किया, जबकि साथ ही साथ 5 अरब डॉलर जो है वो जो पाकिस्तान के पास मौजूद है उनको एक गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए पाकिस्तान के लिए उन्होंने कहा कि उसको रोल ओवर कर दिया जाए। और साथ ही साथ 10 अरब डॉलर की जो ऑयल रिफाइनरी का बातचीत हो रही थी, इनके वजीर खजाना आए थे और अब बाकायदा तौर पे नाज़रीन वो गवादर के अंदर जो ऑयल रिफाइनरी है उसके लिए 10 अरब डॉलर की जो रकूम है उनको रिलीज करने का बड़ा ऐलान किया गया है। ये नाज़रीन बहुत गैर मामूली ताल्लुकात का आगाज है, खास तौर पे ऐसे वक्त में कि जब पाकिस्तान मुआशी मुश्किलात का शिकार भी है, लेकिन दूसरी तरफ पाकिस्तान की जो फौज है जैसे कि वो पहुंची है और पाकिस्तान ने एक छोटा सा ट्रेलर भी शाम के बॉर्डर एरिया के अंदर दिखाया है, तो जिसके बाद मोहम्मद बिन सलमान को ये अंदाजा हो चुका है कि अब मैं खित्ते का चौधरी बनूंगा और चौधरी बनने के लिए डेफिनेटली खर्च करना पड़ता है। और अब जो है वो बड़ा जो इस वक्त सरप्राइज पाकिस्तान के लिए है वो नाज़रीन ये है कि सऊदी वफूद की बहुत बड़ी तादाद सऊदी जो ताजर हैं जो अरबों डॉलर की सरमायाकारी करते हैं दुनिया के अंदर वो पाकिस्तान पहुंचे हैं। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि 2 दिन पहले हमने आपको बताया था कि सऊदी हुकूमत ने तकरीबन 926 अरब डॉलर जो है वो मुख्तलिफ ममालिक में जो अमेरिकन कंपनीज के अंदर, बरतानवी कंपनीज के अंदर, यूरोपियन कंपनीज के अंदर उन्होंने इन्वेस्ट कर रखा था उसको निकाल कर उन्होंने सऊदी अरब के अंदर और दीगर जो अपने प्रोजेक्ट हैं उनमें खर्च करने का फैसला किया है। और अब नाज़रीन इसका रुख जो है वो पाकिस्तान की जानिब आ रहा है। नाज़रीन, बावजूद कोशिश के जो अरसा दराज से गवादर में बेरौनकी बनी हुई थी, अब अल्हम्दुलिल्लाह वहां पे रौनक लग चुकी है और एक बड़ा स्टेट ऑफ द आर्ट किस्म का मंसूबा वहां पे तरतीब दिया जा रहा है। यहाँ तक कि गवादर को एक मॉडर्न यानी दुबई की तर्ज का जो सिटी है वो बनाने के हवाले से काम शुरू हो चुका है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि 10 अरब डॉलर की जो मालियत है उससे बनने वाली जो ऑयल रिफाइनरी है उससे पाकिस्तान के अंदर जो तेल की कमी है वो भी पूरी हो जाएगी और पाकिस्तान को सस्ता तेल मिलेगा। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि दूसरी जो बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट है, 2 दिन पहले पाकिस्तान के जो इंटीरियर मिनिस्टर हैं मोहसिन नकवी साहब, उनकी जानिब से एक ऐलान किया गया, बातचीत की गई, उसमें उन्होंने कहा कि पाकिस्तान का एक अहम तरीन जजीरा है जो कि मालदीव की तर्ज पे तामीर किया जा सकता है, बनाया जा सकता है और आलमी सियाहत का मरकज जो है वो बन सकता है। और आज नाज़रीन जो सऊदी हैं वहां पर इन्वेस्टमेंट करने आ रहे हैं। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये पता चले कि सऊदी कंपनीज की जानिब से जो पाकिस्तान का ये आइलैंड है इसके ऊपर इन्वेस्टमेंट करके इसको एक मॉडर्न बिल्कुल मालदीव की तर्ज का जो है वो एक जजीरा बनाने का बड़ा ऐलान किया गया है और इन्वेस्टमेंट में इंटरेस्ट जाहिर किया गया। ये बहुत गैर मामूली है। नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि ये पाकिस्तान का वो आइलैंड है जो कि तकरीबन 6.7 किलोमीटर जो है वो लंबा है और चौड़ाई जो है वो भी इसकी काफ़ी है। लेकिन यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि इसको हफ्त तलूर जो है वो हफ्त तलूर भी कहा जाता है। ये नाज़रीन 7 पहाड़ियाँ हैं, उनका ये मंबा है और इस के बारे में बताया जाता है कि पिसनी शहर जो है वहाँ से ये 39 किलोमीटर 38 से 39 किलोमीटर की दूरी पर है और लॉन्च के जरिए वहाँ पे जाया जाता है। और यहाँ पे आपको ये बताते चलें नाज़रीन कि ये
جو جزیرہ ہے اس کو خاص طور پہ اس حوالے سے بھی غیر معمولی سمجھا جاتا ہے کہ یہاں پر جو سمندری حیات ہیں، جنگلی حیات ہیں، وہ بھی اس میں موجود ہیں۔ ایک طرف تو پہاڑ ہیں اور ان پہاڑوں کے ایک طرف نیلگون سمندر، اور اسی پہاڑی یعنی یہ جو 7 پہاڑیاں ہیں، وہیں پر ناظرین دوسری طرف جو ہے انتہائی سنہرا جو ڈیزرٹ ہے یعنی صحرا ہے، اس کی جو ریتلا صحرا ہے وہ بھی نظر آتا ہے۔ یعنی دنیا میں ایسی رچ لوکیشن پوری دنیا میں کہیں پہ آپ کو نظر نہیں آتی جو کہ پاکستان کے اس جزیرے میں ہے۔ اب ناظرین بتایا جا رہا ہے کہ اس جزیرے کے اوپر بڑے پیمانے پہ انویسٹمنٹ کرنے کی پلاننگ سعودی عرب کی جانب سے سامنے آئی ہے۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتا چلیں کہ اس جزیرے کے اوپر ایک جو صوفی بزرگ ہیں ان کے جو ہے وہ ان کے نام سے ایک مسجد بھی موجود ہے، اور کالی ماتا کا جو مندر ہے اس کے بھی آثار وہاں پہ موجود ہیں۔ یعنی یہ ایک بڑا جو ہے وہ اہم ترین مقام ہے، خاص طور پہ ایسے حالات میں کہ جب پاکستان میں دنیا انویسٹمنٹ کرنے کے لیے آ رہی ہے تو سعودی عرب کی جانب سے اس کے اوپر ناظرین زیادہ جو ہے وہ انویسٹمنٹ نہ بھی کی جائے تو یہ ایک ایسا بنا بنایا جزیرہ ہے کہ آپ سوچ نہیں سکتے۔ ناظرین یہاں پہ ریزورٹس جو ہیں وہ بنائے جائیں گے، اور اس کے علاوہ وہاں پہ جو اسکوبا ڈائیونگ ہے وہ کی جا سکتی ہے، کیمپنگ ہے، فشنگ ہے، اور اس کے علاوہ وہاں پہ بہت زیادہ جو ہے وہ ایکٹیویٹیز کی جا سکتی ہیں۔ اور اس وقت ناظرین آپ کو یہ بتا چلیں کہ 2017 میں اس کو میرین کے حوالے سے بتایا گیا تھا کہ یہ سب سے ایک پاکستان کی جو نیوی ہے وہ اس کے انڈر کمانڈ یہ والا ایریا ڈکلیئر کیا گیا تھا، اور میرین کی جو سیکیورٹی ہے اس میں یہ آتا ہے کیونکہ اس میں جو حیات جنگلی حیات موجود ہیں ان کی حفاظت کے لیے اس کو جو ہے وہ ڈکلیئر کیا گیا تھا۔ اب ناظرین پوری دنیا کی نظریں پاکستان کے اس جزیرے پر ہیں، اور پاکستان جو ہے وہ مالدیپ طرز کا بلکہ اس سے بھی ایک بڑی رچ لوکیشن اب دنیا کے سامنے آ چکی ہے۔ آنے والے دنوں کے اندر بہت بڑے لیول پر انویسٹمنٹ آ رہی ہے، امریکن کمپنیز ناظرین وہ کام شروع کرنے جا رہی ہیں ابھی کراچی کے اندر، اور کراچی کی جو بندرگاہ ہے وہاں پہ اور گوادر بندرگاہ پہ بہت بڑے لیول پر ناظرین انویسٹمنٹ آ رہی ہے۔ اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ آنے والے دن پاکستان کے لیے کتنے روشن اور بڑے زبردست ہوں گے انشاءاللہ۔ اور آنے والے دنوں کے اندر ناظرین آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ عرب امارات سے تقریباً 100 ارب ڈالر پاکستانی وہ جو مختلف بینکوں کے اندر رکھوایا گیا ہے، اور وہ حکومت کا پیسہ ہے جس کو غیر قانونی طور پہ وہاں پہ اسمگل کیا گیا، اب وہ پیسہ بھی واپس لانے کی حکومت کوشش کر رہی ہے۔ اور ناظرین عرب امارات نے جب سارے آس پاس کے حالات دیکھ لیے تو اب ان کو بھی پاکستان بڑا بھائی نظر آنا شروع ہو گیا ہے۔ آج ان کی جانب سے ایک سٹیٹمنٹ دی گئی جس میں انہوں نے کہا جی پاکستان کے ساتھ ہمارے بڑے اچھے اسٹریٹجک تعلقات ہیں، پاکستان ہمارا برادر اسلامی ملک ہے، ہمارا بڑا اچھا پارٹنر ملک ہے، اور پیسوں کا لین دین تو چلتا رہتا ہے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہمارے تعلقات خراب ہو گئے۔ ساتھ ہی انہوں نے جو باقر کالیباف ہیں جو ایران کے سپیکر ہیں قومی اسمبلی کے، ان کے ساتھ بھی بات چیت کی ہے، اور معاملات کو حل کرنے کے لیے اور امن کی صورتحال کو بحال کرنے کے تمام جو آپشنز ہیں ان کے اوپر بھی غور کی بات کی ہے۔ تو اس کا مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ عرب ملکوں کو اب پاکستان میں وہ سارا چام نظر آنا شروع ہو گیا ہے، کیونکہ پاکستان نے ثابت کیا اپنے آپ کو کہ نہ صرف دفاعی طور پہ ہم مضبوط ہیں بلکہ تمہارا تحفظ کرنا بھی ہم جانتے ہیں، اور یہ ہم سے بہتر کوئی نہیں کر سکتا۔ یہ پاکستان نے ثابت کیا ہے اپنی سفارتی کوششوں سے اور اپنی طاقت سے بھی۔ تو اب سعودی عرب خاص طور پہ پاکستان کے اندر بہت بڑے لیول پر انویسٹمنٹ کے لیے آ رہا ہے، اور پہنچ چکے ہیں، وفد پہنچ چکے ہیں، اب ملاقاتیں ہو رہی ہیں۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔